पाक फौज, FC और बलूचिस्तान पुलिस का ऑपरेशन शबान जारी। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक 24 घंटे में मजीद 17 खारजी हलाक हो गए। खुजदार में दहशतगर्दों का पुलिस स्टेशन पर हमला भी पसपा कर दिया गया। 5 जुलाई से मुख्तलिफ ऑपरेशंस में 79 दहशतगर्द मारे गए। दुश्वार गुजार पहाड़ी इलाकों में फितना अल खवारिज के खिलाफ घेरा मजीद तंग। सदर आसिफ जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने कहा, भारत और कुछ दीगर ममालिक पाकिस्तान के खिलाफ दुश्मन अनासिर को इस्तेमाल कर रहे हैं। प्रॉक्सीज को इस्तेमाल करने वाले मज़मूम मकासद में कामयाब नहीं होंगे। वतन के दिफा पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। रियासत दहशतगर्दी के नासूर को हर कीमत पर शिकस्त देगी। वज़ीर आज़म ने कहा, अमन व अमान को सबोताज करने की हर साजिश नाकाम बना दी जाएगी। पूरी कौम अपनी बहादुर अफवाज और पुलिस के शाना बशाना खड़ी है। कराची में गैर कानूनी तामीरात गिराने का सुप्रीम कोर्ट का हुक्म वापस। वफाकी आईनी अदालत ने सुप्रीम कोर्ट का फैसला अदालती इख्तियारात से तजावुज़ करार दिया। गैर कानूनी तामीरात केस का तहरीरी फैसला जारी कर दिया। अदालत ने कहा, बिल्डिंग कवानीन सूबाई हुकूमत के दायरे इख्तियार में आते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने एक बिल्डिंग का केस पहले पूरे लियारी फिर कराची शहर तक फैला दिया। सुप्रीम कोर्ट ने आईनी तकाजे पूरे किए बगैर अपील में सुमोटो इख्तियार हासिल किया। अमेरिका और ईरान के दरमियान कशीदगी। ईरान के शहर बुशहर, कनारक और बंदर अब्बास पर हमले। ईरान की जवाबी कार्रवाई। पासदारान इनकलाब ने कहा, उर्दन में अमरीकी कमांड एंड कंट्रोल सेंटर और फ़िज़ाई अड्डे पर 10 मिसाइल फायर किए गए। वाशिंगटन ने मजीद हमले किए तो खित्ते में दीगर अमरीकी अड्डों को निशाना बनाया जाएगा। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, ईरान से मुज़ाकरात जारी रखने पर रजामंदी जाहिर कर दी है। ईरान ने अमरीका से मुज़ाकरात जारी रखने की दरख्वास्त की। ईरान पर वाज़ेह कर दिया कि जंगबंदी खत्म हो चुकी। कतर, ईरान और अमरीका में जारी ताज़ा झड़पें रुकवाने के लिए सरगर्म। अरब मीडिया के मुताबिक कतरी सिफारतकारों ने तेहरान में ईरानी रहनुमाओं से मुलाकात की। कतर का मुफाहमती याददाश्त की पासदारी पर जोर। वज़ीर ख़ारजा ने कहा, आपने हुर्मुज़ में जहाज़ों का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाए। खबरदार, किसी भी गैर मुतल्लिका शख्स को फिंगरप्रिंट्स देने से गुरेज करें। लाहौर में शहरियों की खुफिया मालूमात तिजारती मकासद के लिए बेचने वाला गैंग्स पकड़ा गया। NCCIA ने 3 मुल्जिमान को हिरासत में लिया। कब्जे से मोबाइल, सिम्स, फिंगरप्रिंट्स, स्कैनर बरामद। शनाख्ती कार्ड शहरी की शनाख्त है, हक नहीं छीना जा सकता। लाहौर हाई कोर्ट ने फैसला सुना दिया। फैमिली कोर्ट का शहरियों के शनाख्ती कार्ड ब्लॉक करने का हुक्म कलअदम करार। अदालत ने कहा, कौमी शनाख्ती कार्ड फैमिली कोर्ट की जानिब से ब्लॉक नहीं किया जा सकता। शनाख्ती कार्ड ब्लॉक करने पर सुप्रीम कोर्ट के अहकामात मौजूद हैं। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का मुराद एक्ट की मुतनाज़ शिकों को वापस लेने का ऐलान। बिल पर 13 जुलाई को पार्लिमानी कायदीन का इजलास तलब कर लिया। वज़ीर आला और स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में मुशावरत। वज़ीर इत्तलात शफी जान ने कहा, मुतनाज़ शिकों को पुराने कानून के मुताबिक बहाल किया जाएगा। अवाम के तमाम तहफ़्फ़ुज़ात को सुनेंगे। अवामी उमंगों के खिलाफ कोई फैसला नहीं होगा। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा का अरकानी असम्बली की मुराद यकसा करने का मुतालबा। फैसल करीम कुंडी ने कहा, चेयरमैन सेनेट और स्पीकर अयाज सादिक चारों असम्बलियों के स्पीकर्स का इजलास बुलाएं। अरकानी असम्बली की तनख्वाहें, मुराद और इस्तेहकाक हम आहंग करें। सिक्योरिटी, सरकारी पासपोर्ट अलाउंसेस यकसा होने चाहिए। विफाक और सिंध हुकूमत का मौसमियाती खतरात से निमटने के लिए ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक। वज़ीर आला हाउस में इजलास। विफाकी वज़ीर मुसद्दिक मलिक, चेयरमैन NDMA की शिरकत। NDMA की जदीद अर्ली वार्निंग सिस्टम और इंटेलिजेंस निज़ाम पर ब्रीफिंग। 15 जुलाई से 30 अगस्त तक मामूल से ज़ायद गर्मी, हब्स और फाल मानसून का इम्कान। विफाकी और सूबाई एमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर्स के दरमियान 24 घंटे राब्ताकारी का निज़ाम फाल कर दिया गया। ज़ियारत में शहीद पुलिस एहलकारों के लवाहिकीन के लिए फ़िकस 1 करोड़ 11 लाख रुपए मुआवजे का ऐलान। वज़ीर आला सरफराज बुगटी की फौरी अदायगी की हिदायत। मुआविन वज़ीर आला शाहिद रिंद ने कहा, शहदा के लवाहिकीन को दहलीज पर मुआवजे की अदायगी यकीनी बनाई जा रही है। हुकूमत शहदा के ख़ानदानों की कफ़ालत उठाएगी। वज़ीर आज़म ने कहा, तरक्की के लिए आसान शराइत पर माली सहूलियात की फ़राहमी नागुज़ीर है। बैंक कर्जों की फ़राहमी में नुमाया इजाफा करें।
مالی سہولیات کی دستیابی سے برآمدات میں اضافہ، روزگار کے نئے مواقع پیدا ہوں گے۔ شہباز شریف کی زیر صدارت اجلاس، قرضوں تک رسائی پر بریفنگ۔ وزیر اعظم سے نون لیگ کے ارکان گلگت بلتستان اسمبلی کی ملاقات، ارکان کی تجاویز کا جائزہ لینے کے لیے اسحاق ڈار کی سربراہی میں کمیٹی تشکیل دینے کی ہدایات۔ سینئر وزیر شرجیل میمن نے کہا، نیسلا ٹاور گرانے کے فیصلے سے سینکڑوں لوگ بے گھر ہوئے، جوڈیشل ایکٹیویزم کی وجہ سے ملک کو بہت نقصان اٹھانے پڑے۔ نیسلا ٹاور سے کسی کو ذاتی مسئلہ تھا، غلط فیصلے سے شہریوں کا بہت بڑا نقصان ہوا، نقصان پورا کرنے کی ذمہ داری فیصلہ دینے والے پر عائد ہوتی ہے۔ نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی کے وفد کی کوٹ لکھپت جیل میں قید پی ٹی آئی رہنماؤں سے ملاقات۔ فواد چودھری نے کہا، قید رہنماؤں نے مذاکرات کو آگے بڑھنے کا راستہ قرار دیا۔ دہشت گردی کے مقابلے کے لیے قوم کا متحد ہونا پہلی شرط ہے۔ شاہ محمود قریشی نے فیلڈ مارشل کے سفارتی کردار کو سراہا۔ سندھ میں ذخیرہ کی گئی گندم ضبط کر کے سرکاری امداد پر خریدی جائے گی۔ محکمہ خوراک کے اجلاس میں فیصلہ۔ حکام نے کہا، کاروباری سرگرمیوں میں خلل نہیں ڈالنا چاہتے، ذخیرہ اندوزی برداشت نہیں کی جائے گی۔ وزیر خوراک کی فلور ملز مالکان کو اعتماد میں لینے کے لیے اجلاس بلانے کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا، عوام کے لیے 1,500 الیکٹرو بسیں لا رہے ہیں۔ بسیں محض ایک سہولت نہیں بلکہ جدید ٹرانسپورٹ کلچر کا آغاز ہے۔ مریم نواز سے خانیوال کے ارکان صوبائی اسمبلی کی ملاقات، ارکان کے پیش کردہ عوامی مسائل کے حل کے لیے فوری اقدامات کا حکم۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے وائی فائی منصوبے کا افتتاح کیا۔ پشاور کے سرکاری اسپتالوں اور پبلک ٹرانسپورٹ کے مقامات پر مفت وائی فائی فراہم کیا جائے گا۔ سہیل آفریدی کا سرکاری یونیورسٹیز اور کالجز میں بھی سہولت فراہم کرنے کا اعلان۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں ڈیجیٹل ادائیگیوں پر ٹیکس کٹوتی کا نیا نظام لاگو۔ ترجمان پنجاب ریونیو اتھارٹی نے کہا، ای پیمنٹ یا کارڈ کے ذریعے کٹنے والا ٹیکس اب براہ راست حکومت کو منتقل ہوگا۔ شہری رسید نہ دینے والے فوڈ آپریٹرز کے خلاف شکایت درج کرائیں۔ سعودی عرب میں سیر و سیاحت کے لیے ویزا لینا آسان ہو گیا۔ پاکستان سمیت 7 ممالک کے لیے نیا ویزا پیکج متعارف۔ سیاحتی پیکج خریدنے کے بعد ویزا الیکٹرانک طور پر جاری ہوگا۔ سفارت خانے جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ حکام کے مطابق پیکج خریدنے کے بعد 48 گھنٹے میں ویزا جاری ہوگا۔ ویزے کی فیس تقریباً 30,000 روپے اور مدت 3 ماہ ہوگی۔ بچوں کے غیر محفوظ سوشل میڈیا استعمال سے سماجی، نفسیاتی اور سیکیورٹی خطرات۔ رپورٹ کے مطابق سوشل میڈیا کا زیادہ استعمال ڈپریشن اور تعلیمی مشکلات میں اضافے کا باعث بننے لگا۔ سائبر مجرم اور جعلساز گروہ بھی سوشل میڈیا کے ذریعے بچوں کے ذہنوں پر اثر انداز ہو رہے ہیں۔ ماہرین کا پاکستان میں بھی بچوں کی آن لائن سرگرمیوں پر مناسب نگرانی کے لیے قانون سازی پر زور۔ لاہور، راولپنڈی، جھنگ، گجرات سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں بارش۔ سنبڑیال، پتوں کی چونیا میں بادل برسے، گرمی کی شدت میں کمی۔ جھنگ میں بارش کے بعد مکان کی چھت گرنے سے 2 افراد جاں بحق ہو گئے۔ ریسکیو حکام کے مطابق 4 افراد ملبے تلے دبے، 2 کو ریسکیو کیا گیا۔ اسلام آباد، پشاور، لاہور سمیت ملک بھر میں بارشوں کی پیشگوئی۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں 11 اور 12 جولائی کو بارش کا امکان۔ کشمیر اور گلگت بلتستان میں 13 جولائی تک بادل برسیں گے۔ بلوچستان اور سندھ کے کچھ اضلاع میں بھی بارشوں کی پیشگوئی۔ اسلام آباد، پنڈی، لاہور، پشاور، فیصل آباد میں اربن فلڈنگ کا خطرہ۔ پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ اور ندی نالوں میں طغیانی کی وارننگ۔ پیٹرول سستا ہوگا، مہنگا ہوگا یا قیمت برقرار رہے گی؟ حکومت پیٹرولیم مصنوعات کی نئی قیمتوں کا اعلان آج کرے گی۔ اس وقت 1 لیٹر پیٹرول کی قیمت 297 روپے 53 پیسے ہے۔ امیر جماعت اسلامی کا پیٹرول کی قیمت کم کرنے کا مطالبہ۔ حافظ نعیم نے کہا، لیوی قیمت میں جگہ ٹیکس وصول کیا جا رہا ہے، جن پر ٹیکس بنتا ہی نہیں، حکومت ان سے بھی ٹیکس لے رہی ہے۔ کسان، مزدور، ہر کوئی پریشان ہے۔ لیوی ٹیکس عوام کے ساتھ فراڈ ہے، اسے ختم کیا جائے۔